अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमजाद का पार्ट नंबर 22 शुरू हो गया है। अगर आप मेरे इस चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। इसकी बुनियाद नहीं है क्या? ये तो बहुत आराम से पार हो गया। मैंने हैरत से सवाल किया। नहीं, मैंने इसलिए निशान लगाया था, यहाँ से आर पार है। जमीन से 4 फुट नीचे 3.5 फुट चौड़ा आर पार रास्ता है, वरना सिर्फ दीवार तोड़ते रात गुजर जाते। 12 बजे के करीब मैंने उठकर देखा तो सुरंग काफी अंदर तक जा चुकी थी। मुझे अचानक ख्याल आया, तुमने तो कहा था कि पिरामिड में जादू का काम नहीं करता, कोई ना किसी की शक्तियां काम करती हैं। ये तो मजदूर पिरामिड की दीवार के अंदर जा रहे हैं, तो आम आंख से नजर आ रहे होंगे। मैंने हमजाद से सवाल किया। हाँ बिल्कुल नजर आ रहे हैं, मगर तुम खुद नादीदा हो और इन्हें मुस्तकिल देख रहे हो, इसलिए फर्क नहीं जान पाओगे। हमजाद ने मेरी कंफ्यूजन दूर की। तो मैं अंदर अमल करूंगा तो वो कैसे काम करेगा फिर? और वो काहिन की रूह? मैंने अगला सवाल किया। तुमने अंदर सिर्फ ढाइयां का चिला करना है, इस अमल का इस्तेमाल नहीं, इसलिए इसमें कोई मसला नहीं। रह गई काहन वाले अमल की, तो वो मिस्री जादू है और अमल भी जो पिरामिड में काम करेंगे। हमजाद ने तफसीली जवाब दिया। तो ये बोलो ना, मिस्री जादू के अलावा कोई चीज काम नहीं करेगी? मैंने जवाब दिया। हाँ ऐसा ही है, हमजाद ने कहा और मजदूरों की तरफ मुतवज्जे हो गया जो अब बाहर जा चुके थे। सुरंग आर पार हो गई थी। चलो अंदर, हमजाद ने मुझे मुखातब होकर कहा। इसने मजदूरों को इशारा किया तो एक मजदूर इस गड्ढे में उतरकर गायब हो गया। कुछ देर में दूसरा मजदूर भी गड्ढे में उतर गया। हमजाद ने मुझे इशारा किया। मैं गड्ढे में उतरा। गड्ढे में दीवार की तरफ वाले हिस्से की तरफ सुरंग नमा सुराख था, जिसमें सीमेंट क्रॉस सुराख में दाखिल हो गया। आगे मुकम्मल अंधेरा था। नादीदा होने के बाद मुझे अंधेरे में पीले रंग में नजर आता है, मगर मैंने जैसे ही दीवार पार की हर तरफ अंधेरा छा गया। मैं समझ गया था मेरी नादीदा होने की शक्ति खत्म हो चुकी है। मैं सुरंग में उल्टा लेटा कैनियों के बल आगे बढ़ रहा था। कुछ दूर बाद अंधेरा जरा सा कम हुआ। आगे आर पार सुराख नजर आ रहा था। जैसे ही सुराख पर पहुंचा मुझे अंदाजा हुआ मुझसे बहुत बड़ी गलती सरदर्द हो चुकी है। मैं जमीन से 4 फुट नीचे था और जिस कमरे में मुझे जाना था उसका फर्श कम से कम 7 फुट मजीद नीचे था, मगर अब कुछ नहीं हो सकता था, ना ही मैं पलट सकता था। हमजाद मेरे पीछे आ रहा था। मैंने अपना सर सुराख से आर पार किया हुआ था और इस सुराख से 2-3 फुट नीचे दोनों मजदूर सर उठाए मुझे देख रहे थे। अगर मैं इतनी बुलंदी से सर के बल गिरता तो यकीनन मेरा सर तरबूज की तरह खुल जाता। मैंने आहिस्ता आहिस्ता अपना जिस्म सुराख से पार करना शुरू किया और हाथ सुराख के पार कर लिए। गिरूं तो हाथों के बल संभल सकूं। मेरा आधा धड़ सुराख से अंदर कमरे में लटका हुआ था और बाजू नीचे की तरफ। शायद हमजाद ने उनको हदायत दी थी या उन्हें खुद ख्याल आया। उन्होंने मेरे लटके हुए जिस्म को थाम लिया और आहिस्ता आहिस्ता मुझे सुराख से बाहर खींचा। मैंने जमीन पर कदम टकाए तो जान में जान आई। ये एक 20-22 फुट चौड़ा और 30 फुट के करीब लंबा कमरा था। कमरे में अंधेरा था, मगर ना सैलन थी, ना ही ये एहसास हो रहा था कि हजारों बरस बाद कोई यहाँ दाखिल हुआ है। ऐन दरमियान में पत्थर का एक चबूतरा था जिस पर एक संगी ताबूत रखा हुआ था। इस संगी ताबूत पर मुख्तलिफ नक्शो नगार बने हुए थे। इसके अलावा कमरे में कुछ नहीं था। हमजाद भी नहीं दाखिल हुआ था। अंदर मैं समझ रहा था पीछे आ रहा है वो। मैंने नजर दौड़ाई। मजदूर 7 फुट ऊंचे सुराख में कैसे दाखिल होते हैं? मजदूरों ने दीवार से टूटने वाले पत्थरों और रेत मिट्टी को सुराख के नीचे इकट्ठा कर लिया था, जो 3-4 फुट ऊंची थी। इस पर एक चकोर सा बॉक्स रखा हुआ था जो खुद 3 फुट के करीब चौड़ा और 2 फुट के करीब ऊंचा था। ये बॉक्स कहाँ से आया, इसका फिलहाल मेरे पास
جواب نہیں تھا۔ مزدور اس باکس پر چڑھ کر سوراخ میں داخل ہوتے تھے۔ میں نے حمزاد کا تصور کیا مگر وہ ظاہر نہیں ہوا۔ مجھے کچھ پریشانی لاحق ہوئی۔ میں نے چند لمحے حمزاد کا انتظار کیا اور واپس باکس پر چڑھ کر سوراخ میں داخل ہو گیا۔ کینیوں کے بل گھسیٹتا ہوا جب میں واپس دوسری طرف نکلا تو سب کچھ ویسا تھا جیسا چھوڑ کر گیا۔ اوزار اور آلات اپنی جگہ تھے، حمزاد نہیں تھا۔ بس اوزاروں کے ساتھ کھانے پینے کی خشک اشیاء کے ڈبے، پانی اور بہت کچھ تھا جو یقیناً 41 دن کے لیے کافی تھا۔ میں نے حمزاد کا تصور کیا۔ اس بار حمزاد حاضر ہوا تو اس کے پاس میرے سامان کا تھیلا تھا جو غار سے لایا تھا۔ مزدور بھی سرنگ سے نکل کر آ چکے تھے اور سر جھکائے کھڑے تھے۔ صرف 2 گھنٹے باقی ہیں، عمران کام ختم کرنا ہے۔ حمزاد سنجیدہ تھا۔ اس نے مزدوروں کو سارا سامان اندر پہنچانے کا اشارہ کیا۔ میں نے اپنے بیگ سے وہی کاغذات نکالے جن پر آریانہ لکھوا کر گئی تھی۔ حمزاد کی ہدایت اور کاہن والے عمل میں نے لکھے اور ان کے ہجے بھی، کیونکہ یہ کسی عجیب زبان میں تھے۔ آخر کار حمزاد کی ہدایات ختم ہوئی اور اس نے کہا اب جاؤ اندر، میں 41ویں دن رات میں دوبارہ کھلوا دوں گا۔ سرنگ تو باہر آ جانا، کھایا پیا نکالنے کے لیے تابوت کے سر کی طرف والی دیوار پر دیکھنا ایک مشل ٹنگی ہے، اسے پورا گھماؤ گے تو ساتھ والے کمرے کا دروازہ کھل جائے گا۔ اب 41 دن بعد ملاقات ہوگی۔ الوداع۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میں حمزاد کے بنا ادھورا ہو جاؤں گا۔ عجیب سی اداسی محسوس ہونے لگی تھی۔ اتنے کم وقت میں اس کا اتنا عادی ہو گیا تھا کہ اب اس کے بنا اتنا وقت گزارنا محال لگ رہا تھا۔ مزدور سامان پہنچا چکے تھے۔ میں سرنگ میں داخل ہو کر کمرے میں اتر گیا۔ اس بار میں نے غلطی نہیں کی۔ میں گڑھے سے سرنگ میں پاؤں کے بل الٹا داخل ہوا تھا۔ اس طرح گھسیٹ کر پیچھے کی طرف پڑنا کئی گنا مشکل کام تھا، مگر سرنگ چند فٹ لمبی ہی تھی تو آسانی سے پار کر لی۔ کمرے میں گھٹن کا کوئی احساس نہیں تھا، بس ایک خوف زدہ کر دینے والا اندھیرا، تنہائی اور سناٹا تھا۔ میں خاموشی سے دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ اچانک مجھے اپنے دائیں طرف کوئی سیاہ رنگ کا کیڑا چلتا ہوا اپنی طرف آتا محسوس ہوا، جس کی جسامت 1.5-2 انچ لمبائی اور 1.25 انچ چوڑائی تھی۔ میرے ذہن میں ہالی ووڈ کی ممی فلم کی یاد تازہ ہو گئی، جس میں اس قسم کے ہزاروں لاکھوں کیڑے انسانوں پر حملہ کر کے انہیں چٹ کر جاتے تھے۔ خوف اور دہشت سے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا اور قریب پڑا پتھر اٹھا لیا جو سرنگ سے ٹوٹ کر گرا تھا۔ قریب آنے پر میں نے پتھر سے اسے کیڑے کو کچل دیا۔ مجھے لگا میں نے لوہے کی کسی چیز پر پتھر مارا ہے، مگر کیڑا کچلا جا چکا تھا اور بے حس و حرکت تھا۔ میں تھک چکا تھا اور سونا چاہ رہا تھا، کیونکہ مجھے صبح اٹھ کر عمل شروع کرنا تھا۔ میں بستر تو موجود تھا جو مزدور سامان کے ساتھ اندر لے آئے تھے، مگر سوتا کہاں، اس مکروہ کیڑے نے مجھے خوفزدہ کر دیا تھا۔ زمین پر سونا اب ناممکن تھا۔ میں اٹھا اور سامان میں سے ٹارچ نکال لی۔ اسے جلا کر میں اسی سنگی تابوت کے سر کی طرف والی دیوار کی طرف بڑھا۔ وہاں دیوار میں ایک مشل لگی ہوئی تھی۔